अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मुनव्वर रसूल, आप देख रहे हैं मामी बोल। शायद आपने मुझे पहचाना ना हो। मैं आज आया था दोस्त के घर एक के, हम लोग निकले तो सर्चिंग के लिए कि कोई ना कोई अलग किस्म की वीडियो बनाई जाए आपके लिए और चैनल के लिए, अवामी बोल पर अपलोड करने के लिए। लेकिन साथ वाले का मूड नहीं था, लक्की भाई का मूड नहीं था, तो उन्होंने कहा कि नहीं यार कहीं चलते हैं, बाहर जाते हैं किस पार्क में जाके जो है ना, वो मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त है, तो जाके उधर गपशप लगाते हैं, कुछ घड़ियाँ उधर गुजारते हैं। तो फिर अब हम रिजवान भाई के पास हैं, ये हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं। आइए अब निकलने की तैयारी में हम लोग के चलते हैं पार्क में, और पार्क जाकर कुछ गपशप लगाते हैं। बाइक की ट्रैवलिंग को अभी वैसे अपना ही मजा है। जा रहे हैं अब हम वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो ये हमारे रिजवान भाई हैं, मतलब इनके बाल चेक करें, हम सारे कुछ करने वाले भैया, ये देखिए ये पीछे वाले जैसे ये मुनव्वर भाई हैं, और ये देखें ये हमारे बड़े भाई हैं। तो हम इंशाल्लाह अभी 5 मिनट में तकरीबन इंशाल्लाह हमारी ये ट्रैवलिंग मुकम्मल हो जाएगी। तो ट्रैवलिंग हमारी बहुत बड़ी है। तो मसला ये है वो ना, हम जा रहे हैं ज़रा 120 की स्पीड से, और जाना खासा कुछ हो भी सकता है, इसलिए हम वीडियो को थोड़ा रोकने लगे हैं। मोटरवे पे जा रहे हैं, मोटरवे पे चढ़ रहे हैं ना, इसलिए तो बहुत लंबा पार्क में आए, टूर पे आए हैं, बहुत दूर आ रहे हैं। बड़ा मज़ा है ट्रैवलिंग करते हुए, बड़ा जो है ना वो थ्रिल था सफ़र में भी। तो बहुत लंबा सफ़र था, रोज़ का ऐसा सफ़र तो हम करते हैं वैसे। वो देखिए आगे कितना मज़ा आएगा। और ये तो माशाल्लाह मेकअप हो जाना है हमारा। चांद गाड़ी नजर आएगी। पहुँच चुके हैं अब हम ये देखें, हम पार्क में आ गए हैं। तो धूप बहुत है, हम इंशाल्लाह यहाँ पे करेंगे भाइयों के साथ बातें शातें, ठीक है। तो ये व्यू चेक करें आप, सारी बातें छोड़ दें आप, हमें तो आप देखते रहते होंगे। ये व्यू देखें आप, ये एक नहर है, इसको कहते हैं दमला बंगला नहर। तो ये देखें नहर। हम लोग पहुंच गए हैं जी पार्क में, हमें जाने ही नहीं दे रहे, आगे कहते फैमिली है, हमें आगे नहीं जाने दे रहे यार, क्या करें यार। टेबल ना हिलाओ, कैमरा हिल रहा है, आपको समझ नहीं आ रही। कोई बात नहीं। बस इधर बैठे हुए हैं, कुछ खाने पीने का सोच रहे हैं कि क्या करें, देखते हैं कोई नसीब में भी होता है कि नहीं। लगता तो हम मोबाइल पे लग गए हैं यार, हमें भी टाइम दें, आपने कल चले जाना है यार। एक्चुअली ना हम यही प्लानिंग कर रहे हैं वहाँ पे जाके रूम लेने की। रूम किराए पे? नहीं किराए के लिए नहीं, वहाँ पे रहने के लिए रूम। यही सोच रहे हैं ना कि रूम कहाँ पे लें। अच्छा, आपकी शादी भी हो गई है? हाँ जी, मेरी गुजर रही है जिंदगी आपकी? बस मेरी ऐसे कैसे ऐसे कैसे शादी मेरी कब हुई है? हुई तो है यार, आप झूठ तो ना बोलें। कैमरे के सामने ये हमारा एक नौजवान है, जिस तरह यार फेमस होने के लिए बोलना पड़ता है ना, रियल फेस ऑफ आपको पता नहीं पाकिस्तान है, है। जिन्होंने ज़िना का बाइकआउट करते हुए शादी कर ली है। अब देखिए ना, 2 जोड़े अब फेमस होने करने के लिए क्या, या तो नहीं। पार्टी कर लो, ठीक है, या तो फिर शादी कर लो जल्दी, मैं फेमस होने के लिए कम से कम ऐसी चीज़ें, या फिर जल्दी तेज बोल लो दुनिया, या फिर अच्छी बात कर लो, फेमस हो जाता पाकिस्तान में बंदा। मैं फेमस होने के लिए ऐसी चीज़ें इस्तेमाल नहीं करता कि ये बंदा शादी करना कोई बुरी बात है? ये बंदा वॉशरूम में 2 घंटे लगाता है, ये कैसे लगा लेता है? फेमस हो गया। नहीं, गाने ये नहीं हम सुनते ना, ये वाले जिसका कोई लॉजिक ही नहीं होता। हम वो सुनते हैं जो अब न्यू आया PSL का, क्या है? कौन सा है?
हाय ग्रूव मेरा वो वाला कह रहा हाँ मेरा ग्रूव टीवी थे वो किसने गाया, नसीबो नीली ने, है नीली ने नहीं यार टैलेंट है नसीबो रेड ने। नसीब वो रेड बहुत ने अच्छी है सर, बहुत ज़्यादा अच्छी है वो, कैसी अच्छी है देख सकते हैं आप आपकी सर्च करें। आपकी आंखें बता रही हैं कितनी अच्छी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा यार आप शादी कब कर रहे हैं चोर भी पड़ गए हैं। शादी यार मेरी शादी का क्या ताल्लुक है इस शो से, मुझे ये समझ नहीं आ रहा। ऐसे ही हमने और कोई बात नहीं आ रही हमने कहा यही छेड़ लें नहीं ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਰਗੀਆਂ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਆ। ਨਹੀਂ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ- ਕੁੱਕੜ ਦਾ ਵਾ ਮੁਰਗੀਆਂ ਦਾ ਵੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹ ਦੀ ਕੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹ ਦੀ ਰੋਟੀ ਵਰਤਾਉਣੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਆਹ ਤੇ ਰੋਟੀ ਵਰਤਾ ਲਾਂਗੇ, ਹੋਰ ਦੱਸੋ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਵਿਆਹ ਕਰਾਓ ਬਸ। ओए होए होए ये क्या है ये क्या सॉरी यार इस भाई का मोबाइल नीचे गिर गया। मोबाइल गिरा दिया है मेरा मोबाइल ना गिरता रहता है। कोई नहीं अभी बेगम आ जाएगी ना फिर संभाल के रखा करेगी चलो सही है यार, ये काम अच्छा है। फिर मुझे लगता है आपके हाथ में नहीं आया करना। लकी भाई आप लोगों ने मुझसे कुछ सुन लेना, मुनव्वर भाई। कोई मसला नहीं है सुनाए ना यार हम वही तो निकलवाना चाह रहे हैं भाई जो आपके अंदर का छुपा हुआ टैलेंट है ना वो बाहर निकालना चाह मसला रहे हैं ये जो ये चल रहा है ना, ये जिसको कहते हैं कैमरा, इसी वजह से इनका टैलेंट बाहर नहीं आ रहा, वरना ये इतना बोलते हैं चुप ही नहीं होते। ये निमरा के भाई हैं केड़ी कौन निमरा? नहीं आप अब इस तरह तो ना करें तो हमारे साथ वो ना यार मैं ऐसी चीज़ें इस्तेमाल नहीं करता फेमस होने के लिए, मैं आपको बता रहा हूँ ना। आप करें ना मुझे इस चीज़ की हवस है ही नहीं फेमस होने की। आप बता नहीं रहे फिर शादी के बारे में शादी सर मेरी हुई थी पिछले साल। अच्छा हाँ जी आपकी लव मैरिज हुई है ना जी, मेरी लब के मैरिज हुई है। लव के नहीं लव के हाँ मेरे लब, हाँ जी मेरी लब के की थी मैंने। स्टार्ट बताएं ना कि क्या हुआ कैसे आप लोग मिले क्या सीन हुआ कैसे आप लोग की बात शुरू हुई सोशल मीडिया पे मिले थे या वैसे ही यार ये बात है आज से कोई 2000 करोड़ साल पहले के, जब ये कोरोना शुरू हुआ है ना। 2000 करोड़ इतनी देर पहले का यार आपने सुनी है या नहीं? आपका पहला जन्म था मेरा जैसा मेरी मर्जी, मेरी कहानी मेरी मर्जी। अच्छा कैसे सुना है अच्छा जी खैर ये अल्फाज अगर मैं बोला माजरत, लेकिन ये नहीं कोई नहीं है उनके लिए ये अल्फाज काफी किनके लिए? इनके लिए चलो मारो जीता था जिसके लिए मरता। ਇਹਦਾ ਸਿਰ ਆ ਰਿਹਾ ਬਾਅਦ ਚਿੱਟੇ ਰਗਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਗੋਲ ਗੋਲ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ ਟੰਗ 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 ਜੈਸੇ टक, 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 टक। अच्छा यार हम ना जब ये कोरोना शुरू हुआ ना, नया नया कोरोना जब लॉन्च हुआ है पाकिस्तान में, तो तब ना हम वापस आ गए, यूनिवर्सिटी बंद हो गई हमारी, अच्छा ऑनलाइन सेशन स्टार्ट हो गया। तो रमज़ान आ गया, फिर आपको पता है रमज़ान भी इसी में ही गुजरा है। मैं बाज़ार गया था कि आंखों में आंखें वहाँ ना अचानक से मैं गुजर रहा हूँ ऐसे, अच्छा जब आई हो इंसान की मौत क्या कह सकते हैं बंदे को, मौत से कम तो नहीं है ये। जुटला नहीं सकता इसको बंदा को। बिल्कुल ये बर हक है और ये आनी, होना आनी है। अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि मैं गुजर रहा था बाइक पे कि एक यकदम एक रिक्शे वाला आगे से गुजरा, मैंने ब्रेक लगाई, जैसे मैंने ब्रेक लगाई रिक्शे वाला गुजरने लगा और मेरा बाइक ऐसे हो गया। आपका बाइक? मैं ऐसे आ रहा था, मेरी बाइक मैं ऐसे आ रहा था, रिक्शे वाला ऐसे आ रहा था, ऐसे आ रहा था, ऐसे कर ले मतलब इधर को कर लेना, मेरे हाथ सेट नहीं होने चाहिए। खैर मैं ऐसे गुजर रहा था, रिक्शे वाला ऐसे आ रहा था, मेरे रिक्शा मैंने ब्रेक लगाई और वो पिछला चक्का जो है, पिछला टायर जो है, पीछे वाला टायर वो ऐसे घूम के ऐसे हो गई धूम धूम हो गई। तो मेरी नज़र रिक्शे में पड़ी हाय हाय रिक्शे में और बस खत्म इधर हर चीज हो ही गई बस फिर जो लग मंजूर वो फिर मुझे वो मेहदी हसन साहब का गाना याद आ गया, वो मेहदी हसन साहब का ही शायद वो होश हो गया ऐसा तो मेरी आंखें तो चार हो गई, मैंने जब उसको देखा आपकी आंखें चार होगी 2 4 हाय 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 दो उसकी चार आ गई 6 हो गई। क्या जब वो मेरे सामने से रिक्शे में गुजरी, हाय वो लम्हात थे हाय कि क़यामत थी। हाय हाय मुझे फिर वो याद आ गया गाना, शायद वो मेहदी हसन खान साहब का ही है कि वो बड़ा पुराना गाना पंजाबी गाना, अज
ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਸਾਡਾ ਹਾਰ ਗਿਆ ਦਿਲ ਬਾਜ਼ੀ ਜਿੱਤ ਲਈ प्यार ने बस फिर हर एक शख्स को जिंदगी में एक दफ़ा प्यार होता है रात को सोता था नींद नहीं आती थी सुबह उठता था जाग नहीं आती थी रात को सोता था नींद नहीं आती मेरे को उठता था वही तो कह रहा हूं रोटी के पास जाता था रोटी नहीं खाती थी तो खाने को दिल नहीं करता था शुरू करता था तो रुकने को दिल नहीं करता था बस वो लम्हात थे कि मैंने तीन पसंद किया है इन्होंने वो लम्हात थे वो सदियाँ वो एक लम्हा सदियों के बराबर गुजरा उसके हिजर में बात हो जाती थी उसके हिजर में हाय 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 हिजर की रात आज की फिर वसल की फिर मेरे कानों में उसकी आवाज़ें गूंजने लगी हाय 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 मैं खाना खाता था तो मुझे भूख नहीं लगती थी तीन दिन मैंने लगातार रोटी खाई है लगातार रोटी खाई है उसकी आवाज़ें मेरे कानों में गूंजने लगी मैंने जब उसको देखना शुरू किया तो मैसेज आ गया उसका तो वो लम्हात जानू थे, आंदे हो अद्धा किलो दही ले आए हो उसकी तलाश में रहने लगा मैं अच्छा क्योंकि अभी तो सिर्फ आंखों से आंखें मिली थी अभी तो बस उसकी आंखें आए अच्छा वो आंखों का तो जिक्र करें कैसी थी वो रिक्शे में थी मैं आपको रिक्शे से बताता बाहर हूँ। मैं वो रिक्शे में थी मैं रिक्शे से बाहर अच्छा उसने जब मेरी तरफ ऐसे पलकें उठा के देखा क्या ये क्या था अच्छा कैसे ऐसे आए वो रिक्शा की ब्रेक के ऐसे साथ ही होगी। वो अपना तवाज़ुन बरकरार ना ना रख रख पाई और तिलक गई लग गई फिसल गई फिसल गई तो जब उसकी आंखें मेरी आंखों से दो चार हुई तो वो लम्हात थे कि क़यामत थी उसकी आंखों का हुस्न था कि क्या ये बात उसकी आंखें दो चार हुई उसने मुझे देखा मैंने उसे देखा आए फिर हम दोनों ने एक दूसरे को देखा ऐसे तू होते करने आ से मैं आप दोनों को देख रहा था मैंने क्या उसकी आंखें दो चार हुई उसकी आंखें मेरी आंखों से दो चार हुई वो दो चार नहीं वो प्यार था बस उसके बाद मैं उसको ढूंढने लगा मेरे तो एक्टिंग नहीं हो पा रही थोड़े मैं मरियाम मुर्दा खाना ही नहीं पिया स्टोरी दस मारा अभी थोड़ी देर बाद इतना हो जाएगा अच्छा ऐसे कर ले स्टे आ गया मैसेज जानू आया मैं आई एम इन मस्जिद जानू आई एम इन मस्जिद खैर वो प्यार था वो लम्हात थे इश्क से दो चार ये बर्बादिए बेचारा सरकिनार हुआ बस फिर उसके बाद फिर मैंने घर आया घर आके मैं कुछ दिन गुजारे आपको बताया कि वो गुजरते ही नहीं थे वो एक लम्हा सदियों के बारे वो हिजर की आग वो तड़पा देने वाले यादें अच्छा हौसला रखो साथ क्या अच्छा उसके बाद मैं शहर शहर गली गली कूचा कूचा फिरने लगा उसको बस उसकी एक दीदार मैं चाहता था कि उसकी वो आवाज़ वो नशीली आवाज़ मेरी समातों के उसके मैं सोचता था कि उसकी मैं चाहता था कि उसकी वो नशीली वो सुरीली वो चमकीली वो खैर मैं चाहता था कि उसकी आवाज़ मेरी समातों के साहिल से बोसा नशी हो वाह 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 क्या अर्ज किया फिर मैं उसको सोचता था तो मेरे दिल से आवाज़ आती थी आवाज़ मेरी समातों वो आवाज़ मेरे कानों में गूंजती थी ऐसे जैसे वो पुकार रही है मुझे
رضوان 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 ریحان اس کو آپ کو دیکھ کے ساری اپنا نام پتہ چل گیا. نہیں، یہ تو ایک شغل میلے کی بات ہے، لیکن حقیقت جو ہے وہ اس کو میں نے دیکھا، حقیقت سے برعکس ہے. وہ 2-4 ہو گئی. میں اس کے ہجر میں رہنے لگا، میں اس کے وصال کے لیے در بدر ٹھوکریں کھانے لگا. میں نے نالے بیچنے شروع کر دیے. آپ نے میں نے نالے بیچنے شروع کر دیے. میں نان ٹکی بیچنا شروع کر دی اس کی خاطر. گلیوں میں ٹرے اٹھائے، نان ٹکی نان ٹکی نان ٹکی نان ٹکی نان ٹکی نان ٹکی نان ٹکی. نہیں، وہ بات آگے جا چکی تھی. اچھا کسی وہ اور جگہ بات ان موسیقی کے سر لے تال سے آگے نکل چکی تھی. تال سے تال نہیں ملی. تال سے تال، نال سے نال، دال سے دال. ایک دن میں اس کی یاد میں گلی گلی پھرنے لگا، ترنے لگا، ترنے پھرنے لگا. اس کی یاد میں در بدر گھومنے لگا کہ ایک دیدار نصیب ہو جائے. وہ ایک چند گھڑیوں کے لیے میری آنکھوں سے آنکھیں ملا دے. میری آنکھیں اس کے اس چہرے کو دیکھ لیں، اس کی روشن جبیں پر میری آنکھیں لینڈ کر جائیں، اس طرح لینڈ کر جائیں. میں دیکھنے لگا. خیر، میں اس کی یاد میں نے سوچا کہ ساتھ ساتھ بزنس بھی کیوں نہ ہو جائے. ہائے اب آیا نا پھر نان ٹکی لگائی. اس کی یاد میں نے بزنس شروع کر دیا. میں نے نان ٹکی بیچنا شروع کر دیا. مجھے کسی نے بتایا کیا، اس کی حلیے سے لگ رہا تھا کہ وہ پڑھی لکھی ہے. اچھا نان ٹکی چوک سے کھاتی ہوگی. وہ کسی یونیورسٹی کسی کالج میں پڑھتی ہے. میں بسوں میں نان ٹکیاں بیچنا شروع کر دی شاید کہ اس بس میں سے کہ گزرے. شاید کس بس میں سے میرا یار گزر جائے، ہائے یا شاید اس ایک بس میں سے میرا نزول یار ہو رہا گزر جائے. نزول ہو رہا. شاید اس بس سے میرا یار گزر جائے، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. یہ گوتا ریڈی ہے. یہ آپ نے بڑا کمال کا جو ہے شعر بنایا. اس نے بہت اچھا بنایا ہے. ہاں. اس کی انتہا کب ہوئی تھی آپ کی؟ ابتدا تو بولے نا انتہا بھی ہو جائے. عشق کی انتہا تب ہوئی جب ایک دن میں نے اس کی یاد میں رج کی روٹی کھا لی. پھر مجھ سے بیٹھا نہ گیا. نان ٹکی پھر میں نان ٹکی کے ساتھ میرا گھر کا خرچہ بھی نہیں چلتا تھا. پھر میں نے نمکو دال جوس بھی ساتھ شروع کر دیا. جی ڈی ایس اسٹیشن پہ آ گئے. میں لاری اڈے میں نان ٹکی نان ٹکی نان ٹکی نان ٹکی نان ٹکی نمکو دال جوس سے نان ٹکی نان ٹکی. ایک دن ایسا ہوا کہ وہ آ گئی. ایک دن ایسا ہوا کہ وہ آ گئی. بادل پہ کالی گھٹا چھا گئی. ہائے وہ جو بیٹھی بس کی سیٹ میں، میرے دل نے کہا چھوٹی ٹکی 5 روپے، بڑی ٹکی 10 روپے، چھوٹی ٹکی 5 روپے، بڑی ٹکی 10 روپے. نمکو دال جوس سے. نمکو دال جوس سے. اچھا پھر اس کے لبوں کو اس نے مجھے دیکھا. اس نے نہیں تھا مجھے دیکھا بیسیکلی. اس نے میری آواز سنی. وہ گاڑی میں بیٹھ گئی. یہ تو حقیقت پہ مبنی باتیں ہیں. دوسری بات، وہ تو ایک مذاق ایک چلتا رہتا ہے. ہنسی مزاح جو ہے وہ ایک زندگی کا حصہ ہونا چاہیے. خیر، میں بس میں تھا تو میں سفر کر رہا تھا، سفر کی حاجت سے نکلا تھا. وہ سفر مجھے بس میں ملی. میں نے اسے دیکھا، میں نے پہچان لیا. میرے دل نے کہا یہ وہی ہے جس کا تھا انتظار. یہ وہی ہے جس کا تھا انتظار. اندر آ جاؤ بھائی گلزار. میرے ساتھ میرے دوست تھے تو ان کو میں گاڑی میں بلا رہا تھا ساتھ. میرے دل نے دھک دھک شروع کی. کیسے؟ میرے دل نے کہا کہ یہ وہی ہے، یہ وہی ہے جس کا انتظار مجھے یہاں لے آیا ہے. یہ وہی ہے جس کا انتظار مجھے یہاں لے آیا ہے. اتنے میں کنڈکٹر بولا فیصل آباد کا 120 روپے کرایہ ہے. خیر، دنیا ہنستی ہے میرے عشق پہ. آئے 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 آئے. دنیا ہنستی ہے میری عشق کی داستان پہ. دنیا ہنستی ہے میرے عشق کی داستان پہ. ایک دن ہوگا تو پہچان جائیں گے. مومن ہے وہ کہ جو جھکتا نہیں کبھی. میں نے اسے دیکھا، اس نے مجھے پہچان لیا کہ یہ وہی ہے. یہ تو وہی دیوانہ ہے، یہ بندہ پچھانا ہے. اس نے مجھ سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن اس نے نوٹ کیا کہ میرے ساتھ تو میری بڑی بہن فرزانہ ہے. میں نے پہچان لیا کہ یہ وہی ہے جس کا تھا مجھے انتظار.
اس کے بعد حقیقت میں اب آ جائے پلیز, میرے عشق کی بات ہے, اس کو مذاق میں مبتلا نہ کریں. خیر اس نے مجھے دیکھا, میں نے اسے دیکھا, میں نے پہچان لیا کہ یہ وہی ہے جس کا مجھے انتظار تھا. میں نے گھر آ کر, میں سفر میں تھا, اس کو میں دیکھتا گیا, اور وہ لمحات تھے کہ جنت کا سما تھا, وہ فضا تھی کہ جنت کی فضا تھی, وہ ہوا تھی کہ جنت کی ہوا تھی, وہ صدا تھی کہ جنت کی صدا تھی, وہ ندا تھی کہ جنت کی ندا تھی, وہ وفا تھی کہ جنت کی وفا تھی, بقا تھی کہ دو جہاں کی بقا تھی. میں نے اس کو دیکھا, اس نے مجھے دیکھا, میں نے اس کو دیکھا, اس نے مجھے دیکھا, اس نے مجھے کہا, میں نے اسے کہا, اس نے مجھے بولا, میں نے اسے بولا, اس نے مجھ سے پوچھا, میں نے اسے پوچھا, دونوں کا جنموں جنموں کا وعدہ طے پا گیا. جاتے جاتے دیکھتے دیکھتے آنکھوں میں آنکھیں ڈالے, وہ عشق کی باتیں کرتے کرتے ہم جی ٹی ایس فیصل آباد پہنچ گئے. ہائے ہائے, کہاں سے ایبٹ آباد سے سفر شروع ہوا؟ نہیں, یہ ایبٹ آباد کی بات نہیں ہے, یہ سراسر جھوٹ ہے. یہ ایبٹ آباد کی بات نہیں ہے, یہ یہیں کی بات ہے, یہ گوجرا کی بات ہے. میں نے نوٹ کیا وہ جس سیٹ پہ بیٹھی تھی, جب وہ اٹھی میں اس سیٹ پہ شفٹ ہو گیا. میں نے گھر بات کی, میں نے کہا کہ جی مجھے, میرے والدین جو ہے نا وہ کوآپریٹیو ہیں, اسٹرکٹ بھی ہیں لیکن کوآپریٹیو بھی ہیں. انہوں نے مجھے سے پوچھا کہ بیٹا کیا بات ہے, تم چپ چپ رہتے ہو, تم کھوئے کھوئے رہتے ہو, تم کھانا کھاتے ہو تو چھوڑتے ہی نہیں, تم سوتے ہو تو اٹھتے ہی نہیں, تم نہیں سوتے تو نہیں سوتے, اے کھوتے. میں نے کہا کہ مجھے اس طرح وہ لڑکی سے پسند ہے ماما, بابا میں نے اس سے شادی کرنی ہے, امی جان میں نے اس سے شادی کرنی ہے, میں اس کو اپنی زندگی کا ہم سفر بنانا چاہتا ہوں. پھر کیا تھا, میری امی نے کہا کیسے تم نے یہ کر لیا, تمہارے دل میں یہ بات, یہ خیالات, یہ جذبات, یہ احساسات کہاں سے پیدا ہو گئے. میں نے کہا کہ اس کی آنکھوں کا یہ کمال ہے. پھر خیر میرے گھر والے مان گئے, پھر ہم ان کے گھر گئے, پھر گھر جا کے میں بات کی. خیر پھر شادی ہو گئی ہماری. وہ لمحات تھے کہ وصل تھا. خیر پھر میری شادی ہو گئی اس میں. اچھا, پھر بچے کتنے ہیں آپ کے؟ بچے میرے جی پچھلے سال میری شادی ہوئی ہے, بچے میرے ابھی کوئی نہیں ہے فی الحال. اچھا اچھا. نہیں, شادی ایک بڑا خوبصورت احساس ہے, لمحات آپ کا ہمدرد آ جاتا ہے. دیکھیں جی شادی جو ہے نا وہ دو دلوں کا ملاپ ہے, دو خاندانوں کا ملاپ ہے. آج کل شادی کو جو ہے نا وہ ویسے ایک مزاج سے ہٹ کے بات جو ہے, پیغام ایک پہ ہے, مطلب میرے حساب سے جو پیغام بنتا ہے کہ آج کل جو ہے نا وہ خاندان, وہ بڑی ایک مشہور کہاوت ہے پنجابی کی کہ مطلب ہر ایک بندہ ایسا نہیں ہوتا. کہتے ہیں, میں نے سنا ہے کافی, کہ پہلے زمانے دیا ماما کہندیاں ہوندیاں سی, پت ایس گھروں تیری ڈولی اٹھ گئی, اگلے گھروں تیرا جنازہ اٹھ گیا. ہاں جی. تے اج کل یہ کہندیاں وا کہ پت تو پہنچنا وا تے جنازے چک دینے ہیں, جاندے چکتے پھٹے. تو یہ ہر بندہ بھی ایسا نہیں ہوتا. آج کل کی ماؤں بہنوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ آج کل کا یہی سین ہے, یہی ڈرامے چل رہے ہیں اور کوئی کنٹینٹ ہی نہیں مل رہا. لوگ بھی مرچ مسالے والی چیزیں دیکھتے ہیں, یقین کر, لوگ بھی مرچ مسالے والی چیزیں دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ مرچ زیادہ ہو, مسالہ زیادہ ہو, فساد ہو, لڑائی ہو, جھگڑا ہو. تو یہ نہ کریں, کم از کم جو ہے وہ ایک دوسرے کے لیے قربانی. اگر لڑکی گھر چھوڑ کے آئی ہے تو لڑکے کا گھر نہ چھڑوائے. میرا پرسنل بزنس ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ لوگوں کے پلیٹ فارم سے میں اس کو پروموٹ کرنا چاہتا ہوں. لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اچھا یار یہ لازمی نہ کریے گا, شاید ان کا بزنس جو ہے, اگر آپ ادھر چکر لگائیں تو ضرور ان کے پاس جو بھی ان کا پروڈکٹ ہے ضرور پرچیز کیجیے گا. کسی بھن بھرا دے دنداں تے پرانے چونے کتھے دے داغ ہون, دند پیلے ہوندے, کھاندے ہوتے ٹھنڈا لگدا, تتا لگدا, کھا نہیں سکدے, اپنے پسند دا کھا نہیں سکدے. میدے وچ تیزابیت ہے, دند دڑ دے, چاہ پیندے ہو ٹھنڈا لگدا ہے, بوتل پیندے ہو تتا لگدا ہے. میرے پیر, میرے مرشد, میرے حکیم, میرے طبیب, میرے استاد نے 10 سال جنگلاں دی ہوا کھا کے, جڑی بوٹیاں دے جوہر تیار کٹ کے 1,10,2526.3 جڑی بوٹیاں دے جوہر نو کٹ کے مکس کر کے ایک منجن تیار کیتا ہے. چھوٹی ڈبی 5 روپے, وڈی ڈبی 10 روپے. ایک واری لاؤ, اس ڈبی دے 2 فائدے نے, ایک اتنے بیٹھے تے 2 گھر جا کے, ایک اتنے 2 اتنے بیٹھے ایک گھر جا کے, 2 ایک تمہیں ہونے ہیں کسی پتا دے دند دکھتا ہے, تو میں ہونے تمہیں ایک چٹکی دینا, تھی دانتے رکھو گے تو اتنے ہی درد بند. اچھا
ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਤਬੀਬ ਖਾਨੇ ਤੋਂ, ਸਾਡੇ ਦਵਾਖਾਨੇ ਤੋਂ, ਸਾਡੇ ਫੈਜ਼ ਖਾਨੇ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਲਾਓਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 20 ਰੁਪਏ ਦੀ ਡੱਬੀ ਮਿਲੇਗੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ 10 ਰੁਪਏ ਦੀ ਡੱਬੀ ਲੈ ਕੇ। ਦੂਸਰਾ ਘਰ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚ ਦਰਦ ਹੈ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚਟਾ ਦੇਣੀ ਹੈ, बच्चे की दर्द हट जाएगी, बच्चा सुकून के नाल सो जाएगा। खैर ये थी हमारी स्टोरी। अब हम ख़त्म करते हैं इसको यहीं पे। अब जा रहे हैं वापस, और अब हम चलते हैं, वो फैमिलीज जो है वो आने शुरू हो गई हैं। हमारा ये सीन नहीं है, हम जब उठ के चलते हैं वो कहते हैं मुलाकात होगी। आपको एक दफ़ा व्यू दिखा दें जहाँ पे बैठे थे हम लोग जा रहे हैं वापस, अब टाइम हो गया, फिर मिलेंगे।